बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम अनम वकार है और आज हम पढ़ने जा रहे हैं इस्लामियात का सबक। सबक का बाकायदा आगाज करने से पहले करते हैं एक अच्छी बात। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो हम में से नहीं है जो बड़ों की इज्जत ना करे, छोटों पर शफकत ना करे, नेकी का हुक्म ना दे और बुराई से मना ना करे। तो प्यारे बच्चों, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को ये नसीहत फरमाई कि बड़ों को इज्जत दें, छोटों पर शफकत करें और हमेशा नेकी का हुक्म देते रहें और बुराई से रोकते रहें। जी तो प्यारे बच्चों, आपको दिखा रही हूं एक तस्वीर, इसको देखिए और सोचिए कि आपके जहन में क्या ख्याल आता है इसको देखकर। चलिए मैं आपको थोड़ा सा इशारा भी देती हूँ कि चंद लोग यानी एक खानदान के लोग अपना सामान बांधे एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं। जी हाँ, उम्मीद करती हूँ आप समझ गए होंगे कि ये लोग हिजरत कर रहे हैं। हिजरत का मतलब है अपने इलाका को छोड़कर किसी दूसरे इलाके में जाकर रहना। तो आज का सबक भी हमारा हिजरत ही के बारे में है। जी प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं हिजरत मदीना, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत फरमाई। तो हिजरत मदीना में आज हम पढ़ेंगे। सबसे पहले मैं आपको करवाऊंगी मदीना मुनव्वरा का तारुफ, उसके बाद हिजरत मदीना के असबाब कि ऐसी कौन सी वजूहात थीं जिनकी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना वतन मक्का मुकरमा छोड़कर हिजरत करना पड़ी। और उसके बाद पढ़ेंगे गारे सौर में क़याम और आखिर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीना में तशरीफ आवरी के बारे में जानेंगे। जी तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले मदीना मुनव्वरा का तारुफ। मदीना मुनव्वरा का पुराना नाम यसरब था और मदीना मुनव्वरा मक्का मुकरमा से तकरीबन 400 किलोमीटर दूर शुमाल की जानिब वाक़े है और नबूवत के 13वें साल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत फरमाई थी। जी तो प्यारे बच्चों, आप जानते हैं असबाब हिजरत यानी कि ऐसी कौन सी वजूहात थीं जिनकी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना आबाई वतन मक्का मुकरमा छोड़ना पड़ा। कुरैश की मुखालिफत और इस्लाम दुश्मनी। मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करने का बड़ा सबब कुरैश की जिद और इस्लाम दुश्मनी भी था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 साल तक अल्लाह ताला का पैगाम इनको पहुंचाया, लेकिन उन्होंने कबूल ना किया। लेकिन मदीना मुनव्वरा में कुछ लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास आने की दावत दी। और बच्चों, यही नहीं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ कुफार मक्का ने एक नापाक मंसूबा बनाया। वो ये कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ुबिल्लाह कत्ल करने का इरादा किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा कर लिया। मुहासरा करने का मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर को चारों तरफ से घेर लिया। तो अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का मुकरमा से मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत करने का हुक्म दे दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों की अमानतें हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के सुपुर्द की और मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत फरमाई।
اس ہجرت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آپ کے پیارے ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ بھی شامل تھے۔ اور پیارے بچوں، ہجرت حبشہ سے حوصلہ افزائی ملنے کی وجہ سے بھی مسلمانوں نے یہ امید وابستہ کر لی کہ مدینہ کی طرف ہجرت کر جانے سے ان کو پناہ ملے گی، کیونکہ حبشہ میں جب وہ ہجرت کر کے گئے تھے تو وہاں پر نجاشی جو کہ حبشہ کا بادشاہ تھا، اس نے بہت اچھا سلوک کیا ان کے ساتھ، تو مسلمانوں کو یہ امید تھی کہ مدینہ منورہ میں ان کو پناہ ملے گی اور یہ ہجرت بہتر ثابت ہوگی۔ ہجرت کے دوران پیارے بچوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غار ثور میں قیام فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غار ثور میں 3 دن قیام فرمایا، اور اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے پیارے ساتھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی حفاظت کا انتظام اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا۔ وہ اس طرح کہ غار ثور کے منہ کے اوپر ایک مکڑی نے جالا بن دیا اور ایک کبوتری نے وہاں گھونسلہ بنایا اور انڈے بھی دے دیے۔ یہی نہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کھانا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی حضرت اسما رضی اللہ تعالی عنہ پہنچاتی تھیں، اور حضرت ابو بکر صدیق کے غلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بکریوں کا دودھ پہنچاتے تھے۔ پیارے بچوں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب غار ثور میں قیام فرما تھے تو کفار مکہ نے یہ اعلان کروا دیا کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نعوذ باللہ پکڑ کے لائے گا اس کو 100 سرخ اونٹوں کا انعام دیا جائے گا۔ تو پیارے بچوں، سراقہ بن مالک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ڈھونڈنے نکلا، اور جب اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ لیا تو وہ آپ کی طرف اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر بڑھا۔ اس کے گھوڑے کو راستے میں ٹھوکر لگی اور وہ گر پڑا۔ دوسری دفعہ بھی ایسا ہی ہوا، اور تیسری دفعہ اس کے گھوڑے کی ٹانگیں زمین میں ہی دھنس گئی۔ تو اس طرح وہ گھبرا گیا اور اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے معافی مانگی اور آپ نے اس کو معاف فرما دیا۔ پیارے بچوں، مدینہ منورہ کے قریب ایک بستی تھی جس کا نام قباء تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں 14 دن قیام فرمایا، اور قباء کی بستی میں اسلام کی پہلی مسجد کی بنیاد رکھی جو مسجد قباء کہلائی۔ مدینہ میں تشریف آوری۔ پیارے بچوں، جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ میں داخل ہوئے تو آپ کا لوگوں نے پرجوش استقبال کیا۔ بچیوں نے خوشی سے نعتیہ اشعار بھی پڑھے، اور مدینہ منورہ کے مسلمانوں نے ہجرت کر کے آنے والوں کو پناہ بھی دی اور ان کی بہت مدد بھی کی۔ مدینہ منورہ کے مسلمانوں کو انصار کہتے ہیں، اور جو ہجرت کر کے مسلمان مدینہ منورہ پہنچے وہ مہاجرین کہلاتے ہیں۔ پیارے بچوں، یہ تھا ہمارا سبق، اور اب ہم کرنے جا رہے ہیں سرگرمی۔ جی تو پیارے بچوں، میں آپ کو سوال پڑھ کے سناؤں گی، آپ نے یہ نشاندہی کرنی ہے کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے، اور آپ نے 10 سیکنڈ کے اندر اس کا جواب سوچ کر مجھے بتانا ہے۔ چلیے تو شروع کرتے ہیں۔ یہ رہے سوال، اور باری باری میں ان کو پڑھنے جا رہی ہوں، پھر ہم یہ دیکھیں گے کہ آپ صحیح جواب دے پائے کہ نہیں۔ جی تو پیارے بچوں، مدینہ منورہ اور مکہ مکرمہ میں تقریباً 500 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، کیا یہ صحیح ہے؟ 10 سیکنڈ کے لیے سوچئے۔ جی ہاں پیارے بچوں، آپ نے صحیح جواب دیا ہے۔ یہ غلط جواب ہے، کیونکہ مدینہ منورہ مکہ مکرمہ سے تقریباً 400 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ تو اب بتائیے، اسلام کی پہلی مسجد کا نام قباء ہے؟
शाबाश प्यारे बच्चों, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया। जी हाँ, ये दुरुस्त जवाब है। इस्लाम की पहली मस्जिद मस्जिद कुबा ही है। तो अब आप सोचिए और बताएं कि गारे सोर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन क्या फरमाया था। बिल्कुल सही। जी हाँ, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारे सौर में 3 दिन क़याम फरमाया था। प्यारे बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आपने आज का सबक गौर से देखा और सुना होगा। अब चलते हैं आपके घर के लिए काम की तरफ। प्यारे बच्चों, आपने किताब में मौजूद मश्की सरगर्मी नंबर 2, 3 और 4 हल करने हैं और इसके साथ साथ आज का सबक दोबारा से अच्छे तरीके से पढ़ना है। अब आपसे इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।